हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। आज एक फिर से वीडियो लेकर आया हूं और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि भीख मांगने वालों के साथ जो है हमें क्या करना चाहिए और किस तरह का बर्ताव करना चाहिए उनके साथ। हमें उनके साथ जो है किस तरह से पेश आना चाहिए। आया उन्होंने भीख मांगा है तो किस लिए मांगा है, क्यों मांगा है, क्या वजह है, वजह भी हमें और हमारे लिए भी जो है जानना ज़रूरी है ना। उनको देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, और फिर इसके अलावा जो है हमें उनके साथ किस तरह का सलूक करना चाहिए, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। और पूरी जानकारी इंशाल्लाह हमें इस वीडियो में जो है मिलने वाली है। तो इस वीडियो में बने रहिए, स्किप ना कीजिए, पूरा वीडियो देखिए तब आपको मालूमात हासिल होगी। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, कमेंट करें, शेयर करें एंड बेल आइकन की घंटी को दबा दें ताकि जो भी मेरा नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्ट पहुंचे। तो ये वीडियो को शुरू करते हैं। घर में क्या है? फाके, कुछ भी नहीं है खाने में। वो वाकई बेचारे मुस्तहिक थे, उन्हें तो नबी वैसे ही दे देते ना। वो झूठ थोड़ी बोल रहे थे नबी की खिदमत में आके। कुछ भी नहीं है घर में। आपने फरमाया कुछ तो होगा, सब सहाबा बैठे हुए हैं, कुछ तो होगा। फरमाया सिर्फ एक प्याला है। जाहिर है वो प्याला है जिसमें डाल के खाना खाते हैं, वही अगर बेच दें तो खाना आएगा तो प्लेट ही नहीं रहेगी घर में, बर्तन ही नहीं रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वो प्याला उठा के ले आओ। क्या करो? ये हदीस तो प्याले के बारे में, आपने जब किसी को देखना है तो आपने अपने हिसाब से उससे इंटरव्यू लेके, ये नहीं कि प्याला उठा के ले आओ क्योंकि हदीस में आ रहा है। अब क्या है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि जाओ क्या लेकर आओ? प्याला। वो ले आओ उठा। नबी ने उनको तरीका सिखा रहे हैं। कैसा प्यारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम का अंदाज था। आप ये भी तो कह सकते थे भाई उस प्याले को बेचो, ये खरीदो, यूं करो जाओ। तो आपने मुअल्लिम को भी बता दिया कि तुमने गरीब को सही रास्ता भी दिखाना है और उसके साथ इस रास्ते में ताउन भी करना है। वो बेचारा कॉन्फिडेंस नहीं होता, आपने उसको समझा के निकल लिए, वो कंफ्यूज है, यार मैंने क्या करना है। हर आदमी में कॉन्फिडेंस नहीं होता, कुव्वत फैसला नहीं। तो आपने बता दिया कि उसके साथ ताउन करना है, उसकी हौसला अफजाई करनी है। तो आप ये नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ वो प्याला बेचो और ये करो और वो करो और खुद ही कर लो सारा कुछ। फरमाया ले आओ। जैसे जैसे कह रहा हूं ना वैसे वैसे गोया उंगली पकड़ के चलाना सिखा रहे हैं, भीख से उंगली पकड़ के छुड़वा रहे हैं। ये ज्यादा बड़ी खिदमत है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सहाबी को खाना दे देते, सदका दे देते, अगले दिन फिर आ जाते, वो अगले दिन फिर आ जाते, वो तो खाओ खत्म। और थोड़े दिनों में क्या होता, उनकी ज़ौजा भी यही, बच्चे भी यही कर रहे होते। ये भीख ऐसी बीमारी है जो नस्लों में चलती है। खानदानी भिखारी होते हैं बाज लोग, अरे हमारे अब्बा भी यही काम करते थे। ठीक है ना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाओ प्याला उठा के ले आओ। वो साहबी परेशान है, क्या होगा भाई? ठीक है, नबी ने कहा ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसे कौन खरीदेगा? हर चीज का कोई ना कोई तलबगार होता है। एक सहाबी ने फरमाया 1 दिरहम में ये मुझे दे दें। आपने फरमाया इससे ज्यादा में कौन खरीदेगा? भाई अब बिजनेस का तो उसूल है ना, सरमाया चाहिए तो जितना ज्यादा सरमाया ले सकते हो। अरे यार भाई बिजनेस का तो उसूल है, हलाल सरमाया है। तभी ये याद रखो इस्लाम ने किसी चीज की कीमत मुतय्यन नहीं की है। नबी ने फरमाया दाउन नास, लोगों को अपने हाल पे छोड़ दो, कीमतें मुतय्यन मत करो। इन्नल्लाह हुवल मुसअ्इर, अल्लाह चीज़ों की कीमतें खुद मुतय्यन करता है। जिस चीज़ की कीमत अल्लाह ने बढ़ानी होती है मार्केट से शार्ट कर देगा उसको, जिस चीज़ की कीमत अल्लाह ने घटानी होती है मार्केट में अल्लाह उसको वाफर मिकदार में फेंक देते हैं। इसलिए असल उसूल यही है कि किसी चीज़ की कीमत मुतय्यन नहीं है। आप जो अपनी चीज़ धोखा ना हो उसमें, जिस कीमत पे चाहे बेचें। लोग कहते हैं वो तो फिर इतनी कीमत चीज महंगी हो जाएगी। भाई वो आपसे ना खरीदे, वो साथ वाले से खरीद ले, क्या ख्याल है? तो वो तो खुद बखुद। हाँ, गड़बड़ जब होगी जब ताजिर मिलके आपस में ईका कर लेते हैं, मुआहदा कर लेते हैं कि इससे कम पे नहीं बेचना, ये नाजायज है। इसी वजह से फिर हुकूमत को इन्वॉल्व होना पड़ता है, चीजों की कीमतें मुतय्यन करती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कौन खरीदेगा? एक साहबी ने कहा 1 दिरहम में। आपने फरमाया कि इससे ज्यादा में कौन खरीदेगा? एक साहबी ने कहा मैं 2 में खरीदूंगा। उससे ज्यादा बोली लग नहीं रही थी।
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے زیادہ میں کون خریدے گا؟ صحابی نے کیا کہا؟ میں 2 درہم میں. 2 درہم میں خریدا. 2 درہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو دیے. فرمائے 1 درہم سے کلہاڑی لے کر آؤ اور 1 سے اپنے اور اپنے بچوں کے لیے کھانا لے کر آؤ, گزارا چلاؤ فی الحال, کیونکہ اب بھوک کا بھی تو کوئی علاج کرنا ہے نا. تو وہ گئے 1 درہم سے کیا خریدا؟ گزارے لائق. یہ نہیں کہ پیزا لے کے جا رہے ہیں. آج یہ بھی ہوتا ہے, اپنی حرکتیں ٹھیک نہیں ہیں, اتنی ارننگ نہیں ہے جتنا گھر میں خرچہ شروع کر دیا, اور کہہ رہے ہیں خرچے ہی نہیں پورے ہو رہے, خرچے ہی نہیں پورے. اور کہاں سے پورے ہوں گے بھائی آپ کے؟ آپ کی اوقات, دکان آپ کی پکوڑوں کی ہے اور باتیں کیا کر رہے ہو؟ کروڑوں کی باتیں کر رہے ہو. تو اپنی اوقات دیکھ کر اپنے پاؤں پھیلاؤ نا. وہ جو بھی بیچاروں کو ملا ہوگا جو کی روٹی. بھائی فی الحال بیگم, میری اپنی عادت کیا ہے کہ میں اکثر میں کبھی بھی کوشش کرتا ہوں کسی بھیک مانگنے والے کو نہیں دوں, الا یہ کہ جب 100% اطمینان ہو جائے کہ واقعی یہ مستحق ہے اور کچھ کر نہیں سکتا, وہ ایک الگ بات. میں جب میرے پاس بھی لوگ کچھ صدقے وغیرہ کے پیسے بھیجتے ہیں, کچھ میں اپنی طرف سے بھی صدقہ کرتا ہوں, تو میں کسی مزدور کو تلاش کرتا ہوں, کیونکہ یہ پتا ہے کہ یہ بیچارہ اگر مالدار ہوتا تو اتنی ٹف مزدوری, بولو بھائی, نہ کر رہا ہو. یہ مالدار نہیں ہے تو یہ مزدوری کر رہا ہے. نمبر 2, یہ آدمی لالچی نہیں ہے. لالچی ہوتا تو محنت گڑھا تھوڑی کھود رہا ہوتا, وہ رکشا تھوڑی چلا رہا ہوتا. تو ایسے آدمی کو بغیر مانگے دے دو, اور سرسری غور کرو کہ زکوٰۃ کا مستحق ہے یا نہیں. اگر لگ رہا ہے تو زکوٰۃ بھی دے سکتے ہیں اس کو, نہیں تو صدقہ تو بہرحال, صدقے میں تو یہ کوئی قانون نہیں ہے, صدقہ تو مالدار کو بھی دیا جا سکتا ہے, تو غریب کو کیوں نہیں دیا جا سکتا؟ وہ تو اور زیادہ ثواب ہے اس میں. اور بعض دفعہ اگر میرے پاس کوئی بڑا اماؤنٹ ہو تو پھر میں کیا کرتا ہوں, میں کسی غریب سے یہ پوچھتا ہوں, جو انٹرویو لیتا ہوں نا, کہ بھائی آپ یہ کیوں کر رہے ہو, یہ کیا ہے. وہ اس کو نہیں پتا ہوتا یہ مولوی صاحب مجھے چندہ دیں گے. اگر پہلے پتا چل جائے نا تو پھر چھوڑو ہوتے ہیں. پھر آج کل یہ غریب کیا ہوتے ہیں, لمبی لمبی چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں. کہہ رہے ہیں مجھے 2-3 کروڑ روپے مل جائے نا, پھر ایسی باتیں شروع کرتے ہیں. ان کو نہیں پتا ہو ایسا ہی ہے, ہیلو ہائے, اور بھائی طبیعت سیٹ انڈی والان خا ٹول مول. اگر پٹھان ہے تو تھوڑا سا پشتو مشتو ماری, پنجابی ہے تو تھوڑا سا اس میں, اور بھائی پہاڑ کی حال ہے تو ٹھیک ٹھاک ہو. اس طرح کی تھوڑی سی گلا شلنا کر کے تو تھوڑا سا اس کو مانوس کیا. اس کے بعد اس سے رپورٹ طلب کی, اور بھائی کیا کر رہے ہو, گھر بھر کیسا چل رہا ہے. تو جو عزت دار آدمی ہوتا ہے وہ پہلی دفعہ میں تو یہی کہے گا الحمدللہ اللہ کا دیا بہت کچھ ہے. اب یہ نہیں کہ ہم بھاگ گئے, اس کا مطلب ہے بندہ سفید پوش ہے, اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. تو بھائی اللہ کا دیا ماشاءاللہ بہت کچھ ہے. بچے کتنے آپ کے؟ جی 2-3 درجن بچے ہیں ماشاءاللہ. ایک مثال دے رہا ہوں, ویسے ہوتے نہیں کسی کے. اور کون ہے گھر میں؟ یار ویسے ہی پوچھ رہا ہوں یار, تنخواہ کتنی ہے؟ کہنا الحمدللہ یہ دہاڑی ہو جاتی ہے. تو اس دہاڑی میں گزارا ہو جاتا ہے؟ ہاں بھائی ہو جاتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ گزارا نہیں ہوتا, کیونکہ اس دہاڑی میں اسباب کی دنیا میں اتنے بچوں کے ساتھ گزارا نہیں ہوگا. تو بھائی اس کو لفافہ چپکے سے پکڑاؤ اور پتلی گلی سے نکل لو. اور اس سے زیادہ اچھا کام کیا ہے؟ بعض دفعہ یہ بھی میری کوشش ہوتی ہے, کبھی اس میں کامیاب ہوتا ہوں کبھی نہیں بھی ہوتا, اور کبھی یہ کوشش نہیں بھی کرتا, ٹائم ہی نہیں ہوتا. لیکن میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ بھائی یہ کام کریں گے تو انشاءاللہ انسانیت کی خدمت ہوگی, اپنی قوم کی خدمت ہوگی, اور اپاہج نہ بنائے لوگوں کو. پھر میں اس سے کہتا ہوں کہ یار یہ آپ اس سے آسان کام کیوں نہیں کر لیتے؟ یا کوئی واقعی بے روزگار ہے, وہ ایسا بھی ہوا ہے, بھکاری آیا ہٹا کٹا, میں نے کہا آپ کچھ کرتے کیوں نہیں؟ کہہ رہے ہیں یار آج کل روزگار نہیں مل رہا, میں کیا کروں. میں نے کہا ٹھیک ہے آ جاؤ, ہماری مسجد میں کام ہو رہا تھا. میں نے کہا یار یہ سارا کام یہاں نمٹا دو, یہ کر لو, یہ گڈھا آپ کھود دو. آپ مجھ سے 100 روپے مانگ رہے ہو, میں آپ کو 2000 روپے دے دوں گا ایک دن کے, یا 3000 روپے دے دوں گا ایک دن کی دہاڑی. اب فوراً پتلی گلی سے نکل لیا. بھائی جب آپ ہٹے کٹے ہو, آپ کی باڈی سے لگ رہا ہے کہ آپ